बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, ये वाक़या है राजस्थान का, जो कि भारत के अंदर वाक़ है और बहुत से लोग आप में से जानते हैं कि वहाँ पर राजस्थानी बोली बोली जाती है, जिस पर कई फ़िल्में भी बन चुकी हैं और मुख्तलिफ़ जगहों पर आपको राजस्थानी बोली बोलने वाले लोग भी मिल जाते हैं। पाकिस्तान के राजस्थान के अंदर भी तकरीबन इसी से मिलती जुलती रांगड़ी ज़ुबान बोली जाती है और कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कि इस ज़बान को समझने से कासिर होते हैं। दोस्तों, इस इलाके में सबसे ज़्यादा तादाद हिंदुओं की होती है, चाहे वो पाकिस्तान हो या भारत। दोनों जगह पर सहरा जो है उसके अंदर ज़्यादातर हिंदू ये लोग मौजूद हैं और इन लोगों ने वहाँ पर अपने मंदिर वगैरह बना रखे होते हैं। भारत के अंदर एक ऐसी रियासत थी राजस्थान के अंदर जहाँ पर हिंदुओं की एक बहुत बड़ी तादाद रहा करती थी और इन लोगों का ये आम दस्तूर था कि ये अपने घरों के बाहर कोई छोटी मोटी मूर्ति लाजमी तौर पर रखते थे और अगर इनके इलाके के अंदर कोई मुसलमान इन्हें दिखाई पड़ता तो अमूमी तौर पे उसे ईज़ा पहुंचाने के लिए ये कोई ना कोई घटिया हरकत भी करते ही रहते थे। ये सारा मंजर ऐसा था जिसे देखकर कई लोगों के दिलों पर छुरियां चलती, लेकिन लोग इसके बावजूद अपने दीन की सिखाई गई तालीमात के मुताबिक इन हिंदुओं के साथ झगड़ा नहीं करते थे, ना ही इनके खुदाओं को बुरा भला कहते, बल्कि अपने काम में मगन रहते और अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करते रहते। दोस्तों, मुसलमानों के साथ इन हिंदुओं का अज़ली वैर है, इस बारे में तो आप तमाम ही अहबाब बखूबी वाकिफ़ भी हैं, जानते भी हैं और यही हरकत ये सारे लोग भी करते ही रहते थे। यहाँ पर एक शख्स था जो कि आम तौर पर मुसलमानों के साथ दूसरों के सामने ये शो करवाता कि मैं बहुत ही ज़्यादा लिबरल हूँ और मुझे इनसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ना ही मुझे इनसे कोई मसला है। लेकिन जब कभी ये मुसलमानों के करीब से गुज़रता तो माज़अल्लाह अपनी ज़बान से कोई ना कोई गुस्ताखाना कलिमात लाजमी तौर पर अदा करता था। यहीं पर एक और शख्स था जिसका नाम था नेमतुल्लाह का ये दस्तूर था कि वो अपने घर से निकलते हुए, भेड़ बकरियां चराते हुए, घर में वापस आते हुए, अलगर्ज वो जहाँ कहीं भी घूमता फिरता वो अल्लाह तबारक व तआला का पाक कलाम यानी कुरान मजीद पढ़ता ही रहता था, कुरान मजीद की तिलावत करता रहता था और उसे इस चीज़ से भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता था कि उसके इर्द गिर्द कौन है, कोई मुसलमान है, हिंदू है। वो बस अपने खुदाए बुजुर्ग व बरतर की शान के अंदर लगातार अल्हम्दुलिल्लाह कलाम इलाही पढ़ता रहता और जो जो सुनता वो इस फैज़ से मुस्तफ़ीज़ होता रहता। अब दोस्तों, एक दिन बड़ा अजीब सा मामला हुआ ऐसे कि नेमतुल्लाह जब कुरान पाक पढ़ता हुआ आगे की जानिब बढ़ रहा था तो उसने देखा कि सामने से वही हिंदू शख्स जिसका नाम रामराज था वो चलता हुआ आ रहा था। और जब उसने देखा कि नेमतुल्लाह रोज़ाना की बुनियाद पर इस तरह कर रहा है, यानी कि ये सबके सामने कलाम इलाही पढ़ता रहता है, ना इसे किसी से फ़र्क पड़ता है, ना ये हम लोगों से डरता है, तो उसने कहा कि क्यों ना आज हम इसका तिया पांजा कर ही दें। लिहाजा उसने नेमतुल्लाह के करीब जाकर गुस्ताखाना कलिमात अदा करने शुरू कर दिए, जिस पर नेमतुल्लाह को काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आया, लेकिन उसने अपना गुस्सा हराम समझकर पी लिया और वहाँ से आगे बढ़ गया। अब जब यह सारा मंजर रामराज ने देखा तो उसके दिल को चैन ना आया। उसने कहा कि मैंने इतनी बातें बोली लेकिन इसके बावजूद इन्होंने आगे से कोई रिटेलिएट नहीं किया, तो चलो फिर पूरे गाँव के सामने मजमा लगाते हैं। तो उसने फिर सारे गाँव को एक दिन मेले पर इकट्ठा होने का कहा और यहाँ पर उसने सबके सामने यह ऐलान किया कि मैं आज के दिन तुम सबके सामने यहाँ पर नाउज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक अल्लाह तबारक व तआला की इस पाक सहीफ़े को जलाने की कोशिश करूँगा। अगर किसी के अंदर हिम्मत है तो वो आकर मुझे रोक ले। प्यारे दोस्तों, ये बात सुननी थी कि मुसलमानों के सीनों पर छुरियाँ चलना शुरू हो गई और उन्होंने अल्लाह तबारक व तआला से ये गुजारिश की कि या मौला, हम लोग इनके सामने कमज़ोर हैं, हमारी मदद फरमा और मेरे मौला आसमान से हमारे लिए मदद उतार और इन काफिरों को, इन जालिमों को नीस्तो नाबूद फरमा। अब दोस्तों, इस शख्स ने सब लोगों के सामने मजमा लगाया और इस मजमे के सामने इसने माज़अल्लाह किताब इलाही को जलाने की जसारत करने की नाउज़ु बिल्लाह कोशिश करने का आगाज़ कर दिया। अब इस शख्स के हाथ में एक तरफ तो माचिस थी, दूसरी साइड पर केरोसिन ऑयल। इसने ये ऑयल न जो है वो सबके सामने जो है वो किताब पर डालना शुरू कर दिया और अब ऐन मुमकिन था कि ये इस माचिस की तीली को जलाकर ऊपर फेंकता, नाउज़ुबिल्लाह, कि इसी असना में, इसी रेगिस्तान में एक शख्स का ऊँट, जो कि बुनियादी तौर पे नेमतुल्लाह के ही रेवड़ में से एक था, वो ऊँट अपनी रस्सी तोड़कर एकदम भागता हुआ आगे आया और उसने इस शख्स के गले को यानी इसकी गर्दन को अपने दांतों के अंदर दबोचा और एक ही जस्त के अंदर इसकी गर्दन तोड़ दी और इस शख्स का वहीं पर इंतकाल हो गया।
اب اندازہ لگائیے کہ اونٹ ایک ایسا جانور ہے دوستو جو کہ کبھی کسی کو کچھ نہیں کہتا، بہت ہی اسٹیبل رہتا ہے، خاموش رہتا ہے، کسی کو تنگ نہیں کرتا۔ اونٹ ایک بہت اچھا جانور، لیکن اس کے باوجود جب اونٹ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے حکم ہے تو پھر دیکھیے کہ وہ کون کون سے کام سر انجام دے دیتا ہے، اس کے بارے میں انسان سوچ بھی نہیں سکتا۔ یہ اس شخص کی گردن توڑ دی اونٹ نے صرف اس وجہ سے کہ یہ گستاخ تھا، گستاخی کر رہا تھا، گستاخانہ کلمات اپنی زبان سے ادا کر رہا تھا معاذ اللہ۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے خاص فضل و کرم کے ذریعے یہ دکھا دیا کہ جب اللہ کی ذات چاہتی ہے تو پھر وہ بے زبان جانوروں کے ذریعے بھی کفار کی گردنیں اتروا دیتی ہے۔ اس بات سے سبھی لوگ بخوبی واقف ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ایسی رفتیں اور ایسی بلندیاں عطا فرما دی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا سورج ہمیشہ کے لیے نصف النہار ہو گیا، بلندیوں تک پہنچا تو دور کی بات ان کی حقیقت اور کونا کی معرفت بھی انسانی جو دستر ہے سب سے باہر ہے۔ ورفعنا لک ذکرک کا مجدہ سنا کر جہاں آپ علیہ السلام کی شان اقدس کو اوج ثریا پر پہنچایا، وہیں اس شان و عظمت کی حفاظت کا ایسا بندوبست فرمایا گیا کہ جس بدبخت نے جب بھی اس کی طرف اپنی ناپاک نگاہ کی یا پھر ناپاک ہاتھ بڑھانے کی کوشش کی، قدرت نے اس کو قیامت تک کے لیے رسوائے زمانہ بنا کر نشان عبرت بنا دیا۔ پیارے دوستو، ایک عیسائی پادری نے اپنی تقریر شروع کرتے ہوئے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس میں نعوذ باللہ من ذالق گستاخی شروع کر دی۔ اتفاق سے وہاں قریب ہی ایک تاتار خانی سپاہی کا شکاری کتا بندھا ہوا تھا۔ اس کتے کے کان میں جب پادری کے الفاظ پڑے تو لوگوں نے دیکھا کہ وہ سخت طیش میں آ گیا اور پھر اس نے اپنی رسی چھڑا کر پادری پر حملہ کر دیا، لیکن عین اسی لمحے لوگ آگے بڑھے، پادری کو اس کے عذاب سے خلاصی دلائی اور کتے کو دوبارہ باندھ دیا گیا۔ صورتحال دیکھ کر بعض لوگوں نے پادری سے کہا کہ تم نے ایک قابل احترام ہستی کے بارے میں نازیبا باتیں کہی ہیں، اس لیے کتے نے تم پر حملہ کر دیا۔ لیکن اس بدبخت کا اصرار تھا کہ میں چونکہ تقریر کے دوران اشارے کر رہا تھا، اس لیے کتا یہ سمجھا کہ اس پر حملہ آور ہونے لگا ہوں، اس لیے اس نے مجھ پر حملہ کر دیا۔ یہ کہہ کر پادری نے دوبارہ اپنی تقریر شروع کر دی اور کچھ دیر بعد پھر نعوذ باللہ من ذالک سرکار کی شان میں گستاخانہ کلمات کہنے شروع کر دیے۔ کتے نے دوبارہ وہ الفاظ سنے تو پھر طیش میں آ گیا اور اس نے اپنی رسی چھڑائی اور اس بدبخت پر حملہ آور ہو گیا۔ اس بار کتے نے اس کی گردن کو دبوچ لیا اور اس وقت تک نہیں چھوڑا جب تک کہ وہ بدبخت انسان تڑپ تڑپ کر مر نہیں گیا۔ تاریخ اس بات پر گواہ ہے کہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گستاخی کرنے والے سے قدرت کا یہ انتقام دیکھ کر وہاں موجود 40,000 افراد نے فوراً اسلام قبول کر لیا۔ میرے دوستو، وہ لوگ جو کہ معاذ اللہ من ذالک یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی بہت بڑا کارنامہ ہے نعوذ باللہ، یا پھر یہ فریڈم آف سپیچ ہے اور اس کے نام پر معاذ اللہ وہ سرکار کی شان میں گستاخی کرتے ہیں، ان لوگوں کو اس بات کی انفارمیشن پہنچا دینی چاہیے، ان لوگوں کو اس بات کا ادراک ہونا چاہیے، اس بات کی خبر پہنچانی چاہیے کہ یہ جو تم سوچ رہے ہو یہ انتہائی گھٹیا قسم کی سوچ ہے، اس سے گھٹیا سوچ دنیا میں اور کوئی نہیں ہو سکتی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات غرق کرے ان لوگوں کو۔ اگلی ویڈیو تک پیارے دوستو دیجیے اجازت، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔